अस्सलामु अलैकुम। ईद का दिन है, लेकिन एक बड़ी गुस्से वाली जो है ना वो ख़बर आई है। गुस्से वाली, मुझे तो बहुत गुस्सा है। आपको पता है कि मैं कितना रिटायर्ड लोगों के लिए बातें करता हूँ, महंगाई के ख़िलाफ़ बातें कर रहा होता हूँ। और मैं ये हमेशा जो है ना वो करता हूँ कि इनको जनाब इनका ख्याल किया जाए, गरीबों का ख्याल किया जाए, करता हूँ ना। तो इन्होंने आज अभी अभी नोटिफिकेशन जारी हुआ है हुकूमत पाकिस्तान की तरफ से। आपको पता है ये जो गरीबों के लिए हमने कहा जी बुज़ुर्गों के लिए पेंशन बढ़ाएं और मुलाजमीन के लिए तनख्वाह बढ़ाएं, तो वो कह रहे हैं जी कि 10% बढ़ाएंगे। 10% तो महंगाई वधी है 500%। ਜਿਹੜੀ ਚੀਜ਼ ਜਿਹੜਾ ਬੱਕਰਾ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ 50,000 ਦਾ ਸੀ, ਇਸ ਸਾਲ ਉਹ ਲੱਖ रुपए ਦਾ है। ठीक है, 100% वधी। तो ये कह रहे हैं जी ऐसी 10% ਵਧਾਣੀ है। अच्छा, एक ये बात है। दूसरी, आप एंड में बात सुनेंगे ना आपको बड़ा गुस्सा आएगा। तो मैं हमेशा बुज़ुर्ग पेंशनरों का हमने केस किए हुए 4-5 साल हो गए हैं। आपको हर केस में मैं बताता हूँ कि जनाब इनका ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस के जो पैसे हैं, जो अपने पैसे हैं मुलाजमीन के, वो हुकूमत नहीं दे रही। और हम इतनी कोशिश कर रहे हैं सियासी तौर पे, कानूनी तौर पे, अदालतों के अंदर, ये वो, हम 500-600 वकील इस केस के पीछे पड़े हुए हैं। सबसे पहले मैंने ये शुरू किया था, अल्हम्दुलिल्लाह। तो ये हुकूमत तनख्वाहें अभी तक नहीं बढ़ा रही। कौमी असम्बली में बिल पेश हुआ है, पता नहीं आगे वो कैसे होगा और कहाँ से शुरू होगा, ये हमें नहीं पता। अभी सेनेट में होना है ग्रुप लाइफ इंश्योरेंस का। अच्छा, अब रिटायर्ड मुलाजमीन का रोज़ मुझे फ़ोन आता है कि सर जी साड़ी बिजली इतनी महंगी हो गई है, गैस इतनी महंगी हो गई है, आंधी भी नहीं, तो ये तो वो, तो साड़ी तनख्वाहों का तुसी जिक्र करो। मैंने कहा मैं करूँगा बजट में। बजट से पहले मैं आपको ये बता दूं कि आपको पता है कि MNA MPA जो है ना, वो जो 90,000 ले रहा था उसकी 5 लाख हो गई है तनख्वाह। जो सेनेटर थे उनकी भी ऐसे ही, यानी कि 4-4, 5-5 लाख बढ़ाई गई है। और जो नेपरा ओगरा, ये आपको पता है ना, नेपरा बिजली वाले और ओगरा जो है ना पेट्रोल वाले, उनकी 2 लाख तनख्वाह थी तो उनकी 9 लाख कर दी गई है। जजों की 10 लाख थी तो 16 लाख कर दी गई है। कुछ बीच में मैं अंदाज़ा भी आपको बता रहा हूँ। अच्छा, आज जो नोटिफिकेशन जारी हुआ है ना इस गुर्बत के हवाले से, सर जी आपको भी बड़ा गुस्सा आएगा। चेयरमैन सेनेट ते कौमी असम्बली का स्पीकर, ये दोनों अमीर तरीन आदमी हैं, ये ज़हन में रखना। इनकी तनख्वाह थी 2,05,000 दोनों की। चेयरमैन सेनेट की यूसुफ रज़ा गिलानी मुल्तान वाला, ते स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक, इसकी इनकी दोनों की कितनी तनख्वाह थी? 2,05,000। तो चले बढ़ानी थी तो 2,10,000 कर देते, 2,50,000 कर देते, 3 लाख कर देते, 4 लाख कर देते, 5 लाख कर देते। इन्होंने क्या किया? 2,05,000 से यकदम दोनों की तनख्वाहें, बजट से पहले नोटिफिकेशन आ गया है, 13 लाख ये तनख्वाहें लेंगे। अब इधर हम वो कहें कि हुकूमत तो बढ़ गई है, गरीबों के लिए इनको मौत पड़ती है। 10% भी नहीं बढ़ाते। 10% क्या है? कुछ भी नहीं है। अच्छा, इधर IMF इनको नहीं पूछती कि आप जजों की, जर्नैलों की, MNAs की, सेनेटर की, स्पीकर की, चेयरमैन सेनेट की, इनकी तनख्वाहें आप 500 गुना बढ़ा रहे हैं, आपको कोई पूछने वाला नहीं। तो इधर अभी कल वो कह रहे थे कि जनाब हुकूमत को IMF वाले कह रहे हैं मुलाजमीन की तनख्वाहें आपने नहीं बढ़ानी। तो फिर आप गरीब को मारना ही चाहते हैं ना, गरीब को मारना चाहते हैं आप। बिल्कुल
یہ انصاف ہے؟ دوستوں ذرا تبصرہ کرو نا اس کے اوپر. بجٹ سے پہلے اچھا ایک اور ظلم کی انتہا. یہ جون کا مہینہ ہے نا، تو نوٹیفیکیشن میں کیا آیا ہے؟ جنوری سے پیچھے سے شروع ہوگی، جنوری سے. سر جی ظلم کی انتہا ہو گئی ہے. ظلم کی چکی میں غریب عوام کو پیس کے ان بادشاہوں کو ہمارے اوپر رکھ دیا گیا. میں غصہ نہ کروں اس بات پہ. پیچھے جنوری سے شروع ہوگی، جنوری سے. جو گزر گئے ہیں نا 6 مہینے، ان کی بھی 13 لاکھ سے شروع ہوگی. یہ نوٹیفیکیشن موجود ہے، دیکھ لیں. کہنے نے پھر بوٹا گالا کٹ دے. بوٹے نے تو گالا کٹنی ہے نے. اتنے بڑے بل بجلی کے آ رہے ہیں. 50,000 کا بل میں نے دی ہے. آپ لوگوں کے بھی بل آ رہے ہیں 1 مہینے کے. کبھی کوئی اپنی بالیاں بیچ کے دے رہا ہے. کیا کریں؟ غریب ماں باپ بوڑھے بیٹھے ہیں، وہ کہتے ہیں جی تھوڑا سا پنکھا تو ہم نے چلانا ہے. 200 یونٹ سے 1 یونٹ اوپر ہو جائے تو 2600 والا بل 9,000 کا ہو جاتا ہے. یہ انصاف ہے؟ اور یہ جن کی آپ نے تنخواہیں بڑھائی ہیں، یوسف رضا گیلانی، ایاز صادق، ان کی بجلی فری، پانی فری، پیٹرول فری، گاڑی فری، رہائش فری، انٹرٹینمنٹ، کھانا پینا، ہر چیز فری. انگریزوں والا لگتا ہے کہ یہاں سسٹم ہے، انگریزوں والا. یقین کرو لوگوں کو احتجاج کرنا چاہیے. آپ احتجاج کریں، یہ ویڈیو دوسروں تک پہنچائیں، اس کے اوپر تنقید کریں، کومنٹس کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور ان کو اوپن کریں کہ کس طریقے سے انا ونڈے ریوڑیاں تے مڑ دے ہوئے اپنے انو. یہ عیاشی کر رہے ہیں. یہ خادم ہیں قوم کے نمائندے خادم ہیں. میں نے تو سنا تھا کہ نواز شریف صاحب نے کبھی تنخواہ ہی نہیں لی تھی وزیر اعظم کی. اور مجھے یہ بھی پتا ہے کہ شہباز شریف بھی نہیں لیتے. تو یہ ظلم کیوں ہو رہا ہے ادھر؟ اس کے اوپر اپوزیشن بھی نہیں بولے گی، پی ٹی آئی والے بھی نہیں بولیں گے، مولانا فضل الرحمان صاحب بھی نہیں بولیں گے، کوئی بھی نہیں بولے گا جو اسمبلی میں بیٹھا ہے. مزے کی بات ہے. پیپلز پارٹی والے نہیں بولیں گے، نون والے نہیں بولیں گے، کاف والے نہیں، کوئی بھی نہیں بولے گا. اور غریب بولتا ہے تو اس کی آواز کوئی نہیں سنتا. یہ حالات ہے. اب دیکھیں انہوں نے کیسا مزہ کرکرا کیا ہے، یہ ساتھ کہہ کے کہ 10% شاید عام ملازمین کلرکوں کی اور عام ملازمین کی 10% شاید بڑھا سکے ہم، وہ بھی IMF ہمارے اوپر بیٹھی ہے. افسوس ہے. مجھا دیاں بہنا ہوندیاں نے. ہاں جی، یہ آپس میں ہی بانٹ رہے ہیں دوستو، یہ کھا رہے ہیں. وہ کون ایک کہتا تھا جی کہ رمضان میں جو افطاری کے وقت چیز بنتی ہے نا، پکوڑے سموسے، وہ بڑے اچھے لگتے ہیں. کہتے ہیں رمضان میں جو بھی چیز اچھی لگتی ہے کھاتے ہیں تو اچھا لگتا ہے. پاکستان میں بھی رمضان میں بننا تھا تو اس کو بھی کھاتے ہیں تو اچھا لگتا ہے. اس ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے، قائد اعظم رو رہا ہے. اس ملک کو سمجھے ہیں یہ نان، کھا رہے ہیں بلوچ پٹھان، پیچھے نہیں سندھ مہران. کیا سے کیا یہ ہو رہا ہے، قائد اعظم رو رہا ہے، قائد اعظم رو رہا ہے.